अस्सलाम वालेकुम। दका वाक़या शी हुआ सी द कार्डियोलॉजी यूनिट के और केडी हॉस्पिटल के दाता सो कथे शी दाद द मंडे 8:41 टाइम दे और अतम तारीख ते दरिया मियाश थे 2021 गुलाब जरीन से पवार्ड के दका अटेंडेंट सर लग्या दे प्रॉपर काउंसलिंग कीगी और द दिउ दा वेना दे यार यो डॉक्टर हम पवार्ड के नो तासो दा मखकिनी वीडियो के तास तमा वो खुदलू यार पनाइट के हम डॉक्टर वो टोल शपा मरीजान न रगली दी अटेंडेंट न रगली दी सीजी ओपिनियन द पारा मरीज दाखिली दो द पारा आगा मरीजान हम कतली दी नूर कुम लेडीज डॉक्टरानी दी आगा हम पवार्ड की मौजूदी दी और नूर मेल डॉक्टरान हम रगली दी दा गुलाब जरीन साहब द अटेंडेंट सर लग्या दे द काउंसलिंग कई और प्रॉपर काउंसलिंग दे दियो स्टार्ट थे दा मुंग सरा 8:42 वत्सल मिनट पासा तब बजी दी और दा गुलाब जरीन साहब द मुंग सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट दा सीसीयू वार्ड मशर दे कार्डियोलॉजी यूनिट और दा लग्या दे अटेंडेंट सरा हालांकि द दियो दा वेना दे यारा डॉक्टर एब्सेंट वो यो डॉक्टर हम न वो वार्ड की कल मरीज मट शो बे डॉक्टरान रागलू और दी टाइम पर तासो ता दा वीडियो के तासो कतले शी मरीज दी टाइम पर मतलब आगा न दे एक्सपायर शवे और गुलाब जनी से बरसरा लग्या दे दा फीमेल डॉक्टर दे नूरी फीमेल डॉक्टरान हम पवार्ड की दी और पराउंड बंदी दी और मेल डॉक्टरान हम दी दा दी टाइम पर अटेंडेंट दगा सरा लग्या दी सीनियर मुमकुम कार्डियोलॉजिस्ट गुलाब जनी से सरा हालांकि दिउ दा वेना दे यार दा गफलत वजह न मट शवे दे गफलत खुदी ता वही यार ता मरीज चा कतले नेवी ता मरीज ता चा दवाई नेवी लगवली ता मरीज दाहिल शवे नेवी ता मरीज सी प्रूत वी ता मरीज दाहिल शवे हम दे कतले हम दे मेडिसिन हम लिखी दली डॉक्टरान हम पवार्ड की मौजूद दी टोल डॉक्टरान रगली दी नो दी ता गफलत निशी वेले और डॉक्टरान बकी रागला गफलत और डॉक्टरान पवार्ड की नो दा सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट तासो ता पवार्ड की मौजूद दे दा तासो कते शी दा अका आगा अटेंडेंट अच्छा वीडियो जोड़ा कड़ी हुआ और दा वेली वो यार यो डॉक्टर न वो बार बार डॉक्टरान सर रगले में हालांकि दा गुलाब जरीन साहब सरा ददी दा द्वयम मुलाकात है दा डॉक्टर साहब जमुंग लाड़ो वार्ता हम मरीजी हम वक़्तो आगन आबाद दी सुमरा टाइम वर्को हालांकि 5 मिनटी ददी सिर्फ काउंसलिंग ता वर्कू और मरीज चुकुम हालात वो आगाई वर्ता बयान को सतासो मरीज पर कुम हालात की दे और दा हम वर्ता बयान को सतासो मरीज सिर्फ 15% झड़ कार कई और नूर ददी जड़ पट्टी कमजोरी शवी दी ददी दा जड़ द द्वयमा दौरा दे पयो जड़ दौरे की सोक न बच पाती की नो पद्वयमी दौरे की मतलब दा बच पाती शवे दे और गवजिना दा यो दौरे वहले दे गना ददी जड़ पट्टी कमजोरी शवी दी दिन अलावा दीता प कोरोना बानी सदी को में खबरें कवले आगा दाऊ आगा की हम द कदसी वी कोमॉर्बिड कंडीशन वी द चा जड़ फेल वी द चा पिपड़े फेल वी द चा ता कैंसर वी चा ता शुगर वी ब्लड प्रेशर वी आगो की ददियो अटैक हम ज्यादा वी दा गुलाब जरीन से और पूरा पोहा कड़े दे यारा ददी ब्लड प्रेशर कम दे ब्लड प्रेशर नश्ता जड़पट्टी कमजोरी दी और दा 8:44 थी और हालांकि तासु तमाबली वीडियो क्यों खुदलू सो टोल डॉक्टरान पवार्ड की मौजूद दी और यो डॉक्टर सीनियर डॉक्टर आगा यो अटेंडेंट था 10 मिनट ना ज़्यादा टाइम सिर्फ दाग मरज आद बीमारी मारज सुकुमी आगा पोहावन की वर्कई नोदई ना पगटा खुशकिस्मती सवी सदी डॉक्टर से वर्सरा वार्ता हम लाड़ो मरीजी वक़्तो ब्या दियूता हम यो 10 मिनट ना ज़्यादा टाइम हम वर्को आगा बावजूद दी डॉक्टर से बेजती हम वशवा दी डॉक्टर से मन दा इल्ज़ाम हम बोलेगी दो सियारा दा डॉक्टर से पवार्ड के नवो दा अले रागलो वार्ता से कल जमूंग मरीज एक्सपायर वो जमूंग मरीज मट शो तासो कदेशे डबल अराउंड ता दलता दा अराउंड स्टार्ट ते दा जमूंग फीमेल डॉक्टर ही दी अलता मरीजानो सर विलाड़ी दी और दलता मुंग दा सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट हम दे और दा लग्या दी सारा यो बल सारा दा तासो कतेशे दा अटेंडेंट विलाड़ दी और उस पता सो तजवा खेमा जदी टाइम के सीनियर डॉक्टर ने अलावा टोल जूनियर डॉक्टरान बन लाड़शी दागा टोल डॉक्टरान दी दा तासो कतेशे दा जमुंग गुलाब जरीन से बरहुआ तो द खपल ऑफिस ना दा बता सो उसको गोरे सदा ब दी सारा यो डॉक्टर लाड़ो दा तासो तमा मख की वीडियो क्यों खेलो प्रॉपर कौन सा मुंग लेडीज डॉक्टर दी खपल रूमों तनावाते और दाऊरा यो बची पशान बांधे डॉक्टर साहब ट्रीट कई और बावजूद दी डॉक्टर से बेजती वशवा और कंजले वशवे डॉक्टर साहब लाड़ो वार्ता वरसरा मरीज अटेंड कवनो दा पारा दाता तजो खैम मुस पनूर डॉक्टरान हम वर्शी और दलता यो डॉक्टर हम ना द्वान ना द्रे और पयो मरीज बांधी 15 डॉक्टरान वर्गली दी टोलो मरीज कतले दे और बावजूद का दा संग गफलत थे और दियो वही यारा यो डॉक्टर हम नो और जमूंग मरीज सुकुम दे आगा एक्सपायर शवे दे और डॉक्टरान एब्सेंट हूँ और दाता तज
دا وګوره دا اوس دوه نور ډاکټران لاړو د مریض ته یو آلریډي تاسو ته ما وښودلو چې سینیر کارډیالوجیست ګلاب زرین صاحب تللی دی اور دا اوس ورته نور ډاکټران هم ورځي دا دوه نوران لاړو اور دا درې ډاکټران په یو مریض ته ورغلو تاسو ته ما دا ویډیو کې وښودلو چې ګلاب زرین صاحب د دې ډېر کاونسلینګ وکړو مریض یې وکتو 10 نه 15 منټو پورې ټایم یې ورکړو مریض ټول اټینډنټ یې پوهه کړو او هغه باوجود دې باندې دا الزام دی چې دا ډاکټر صاحب راغلی نه و مریض یې نه دی کتی او دا ایبسنټ و غفلت وجې نه د مونږ مریض مړ شو اور حالانکې دې ډاکټر صاحب خو یو ځل نه دا دویم ځلې دا ډاکټر صاحب لاړو د دې مریض کتلو دپاره دا تاسو کتی شي یو ګلاب زرین صاحب هم تللی دی اور دا تاسو کتی شي اوس زمونږ لیډیز ډاکټر هم ورځي دا هم ورغلی اور 15 ډاکټران شو د دې مریض کتلو دپاره 15 ډاکټران لاړو دا سی سی یو وارډ دی کیډیا هاسپټل ګلاب زرین صاحب سره 4 ډاکټران 2 میل 2 فیمیل 15 ډاکټران لاړو د دې مریض کتلو دپاره دا تاسو کتی شو دغه نه بعد دغه کس کومه ویډیو کړې ده اور دا لګیا دی کال باندې دې ټیم کې 15 ډاکټران دي سره تللی دي او د دې مریض کتلو دپاره اور دا لګیا دی اوس په کال باندې دا بل اټینډنټ هم ورسره دی دا په کال باندې دا کس لګیا دی دغه بل ډاکټر صاحب خپل روم ته ناوتو الریډي دې سره 4-15 ډاکټران په دې بیډ باندې موجود دي دا بل یو ډاکټر صاحب راغلو دا به اوس ای سی جي مشین یوسي د ای سی جي دپاره اور د دې پیشنټ ښه ټایټ هغه ای سی جي مشین یولو د دې وارډ ته مریض ښه ټایټ اټینډ شوی دی دا مریض ښه پراپر وکتل شو اور دا هغه جګړه دی دا کس ویډیو کوي زمونږ کارډیالوجیسټ نه اور دا بل کس لګیا دی په ویډیو باندې او کومې کنځلې کړي دي او زمونږ کوم فیمیل سټاف بې عزتي شوي دی دا تاسو وکتو چې ښه پیشنټ اټینډ نه شو اور 4 نه 15 ډاکټرانو وکتو اور ټوله شپه هم ډاکټر په ډیوټي باندې موجود و تاسو ته ما ویډیو کې وښودلو او سهار ټایمه موجود و دی پیشنټ دا ګلاب زرین صاحب 2 نه 3 ځلو پرې مریض هم وکتو اور بیا د کاونسلینګ هم د دې وکړو 10 نه 15 منټ یې ورکړو اور هغه باوجود بیا د ډاکټر صاحب باندې الزام هم ولګېدو دې بې عزتي هم وشوه دا تاسو خپله وګورئ دا ویډیو تاسو خپله ډیسایډ کړئ چې دې کې آیا دا د ډاکټر غفلت دی اور که دا د یو ډاکټر بې عزتي دی جزاک الله